कर रही है, उनके सर्वे जो है पेश कर रही है, सर्वे जो है वो तकरीबन अब बंद कर दिए गए हैं, कालातम करार दे दिए गए हैं, आइंदा कोई सर्वे नहीं आएगा जब तक इलेक्शन नहीं हो जाता। और सदर मुहर्रम इंजे जो है, मुहर्रम इंजे जो ममकत पार्टी के चेयरमैन थे, और पिछले आपको पता होगा कि पिछले दफा भी इन्होंने रजब तैयब एर्दोगान का मुकाबला किया था और 30% के लगभग इन्होंने वोट लिए थे एज ए सदर रजब तैयब एर्दोगान के अपोजिशन लीडर के तौर पर। और ये CHP यानी अतातुर्क की तरफ से बनाई गई पार्टी रिपब्लिकन पीपल पार्टी के मेंबर भी रहे हैं, और पार्टी में इख्तलाफात की वजह से इन्होंने इस पार्टी से अलगी इख्तियार कर ली और फिर इन्होंने अपनी ममकत पार्टी के नाम से वो अपनी पार्टी कायम कर ली, और अपनी पार्टी के बलबूते पर इन्होंने 1 लाख के करीब करीब वोट दस्तखत हासिल किए अवाम से, और फिर एज ए कैंडिडेट जो है वो सदारती कैंडिडेट हुए, क्योंकि इनकी जमात जो है वो पार्लियामेंट में शामिल नहीं, पार्लियामेंट में मौजूद नहीं है, जो पार्लियामेंट में मौजूद ना हो अगर वो बाहर से उम्मीदवार खड़ा होना चाहता है तो उसके लिए जरूरी है कि वो 1 लाख वोट जो है दिनों के अंदर अंदर, 1 हफ्ते के अंदर अंदर वो वोट हासिल करना, ये दस्तखत हासिल करना जरूरी होता है। इसलिए इन्होंने मुहर्रम इंजे ने 1 लाख वोट जो है दस्तखत हासिल कर लिए, तो ममकत पार्टी की तरफ से चेयरमैन के तौर पर सदारती उम्मीदवार नामजद हुए थे, लेकिन उन पर JAP CHP यानी रिपब्लिकन पीपल पार्टी की तरफ से बड़ा प्रेशर था कि वो उनको खड़ा नहीं होना चाहिए, क्योंकि इसके वोट जो है वो डिवाइड हो जाएंगे, जिसका फायदा जो है रजब तैयब एर्दोगान को होगा। रजब तैयब एर्दोगान वो कई जो है मुख्तलिफ अफराद की तरफ से, मुख्तलिफ पार्टियों की तरफ से मुहर्रम इंजे पर ये इल्जाम भी लगाए जा रहे थे कि इनको खड़ा करने वाले रजब तैयब एर्दोगान, उनकी तरफ से इनको माली इमदाद दी जा रही है, उन्हीं की तरफ से उनको पुश किया जा रहा है कि वो इलेक्शन में खड़े रहे। लेकिन आज से सबने ये साबित कर दिया कि इसमें रजब तैयब एर्दोगान का कोई हाथ नहीं, अपनी मर्जी से वो इलेक्शन में खड़े हुए थे और अपनी मर्जी ही से CHP के दबाव की वजह से वो पीछे हटने पर मजबूर हो गए हैं। लेकिन आपको ये भी साथ बता देता हूँ कि इसका फायदा जो है वो रजब तैयब एर्दोगान को नहीं होगा, बल्कि कमाल कलिश्तार ओलू को होगा, क्योंकि रजब कमाल कलिश्तार ओलू को इस वक्त तक जो है मुफ्ती जो सर्वे बता रहे थे तकरीबन 6% से लेकर 12% तक वोट आ सकते, इब्तदा में इसको 16% तक वोट आ सकते, लेकिन आज जैसे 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 इलेक्शन का वक्त करीब आता चला गया इनके वोटों की शरह जो है वो गिरती चली गई और आखिरी मोमेंट तक जो है वो तकरीबन 4% से 6% तक वोट थे। और यही 4% और 6% वोट जो है वो आपको जाहिर है कि क्योंकि ये लेफ्टिस्ट हैं, सेकुलर हैं और अतातुर्क बड़े हामी अतातुर्किज्म के प्रचार करते हैं, इसलिए ये वोट जो है वो किसी सूरत भी रजब तैयब एर्दोगान को नहीं जाएंगे, ये वोट जो है कमाल कलिश्तारोलु को जाएंगे, जिसका फायदा जो है वो पहले राउंड में हासिल कर सकते हैं। और इस वक्त अगर आप सर्वे का जायजा लिया जाए, क्योंकि इस वक्त कमाल कलिश्तारोलु को 46% के करीब वो हमायत हासिल है, वोट मिलने की तवक्को की जा रही है। अगर उनको 46% वोट जो है अपने वोट जो उनके जो इनका मिल्लत इत्तेहाद है वहां से मिलती है, और प्लस जो है 6% वोट जो है वो अगर इनको मिल जाते हैं कमाल मुहर्रम इंजे के, तो फिर वो 52% वोट इनको पहले राउंड ही में मिल जाते हैं, जबकि पहले ऐसा नहीं था। पहले ये ख्याल किया जा रहा था कि इनको 46% के करीब वोट मिलेंगे और रजब तैयब एर्दोगान को पहले राउंड में 44% के करीब वोट मिलेंगे, और दूसरे राउंड में जाके ये दोनों उम्मीदवार जो है एक मुहर्रम इंजे और सेनान ये पीछे हटने के बाद जो है वो फिर अगले राउंड में कमाल कलिश्तारोलु जीत सकते हैं। लेकिन अब लगता यही है कि कमाल कलिश्तारोलु पहले ही राउंड में ये एजाज ये है जीतने के इनके करीब पहुंच गए। पहली दफा ये हुआ कि JAP ये CHP या रिपब्लिकन पीपल पार्टी इंतजार के इतने करीब पहुंच गई है 70 साल के तवील अरसे बाद, एक लेफ्टिस्ट पार्टी जो है जिनका जाहिर है कि दूसरी पार्टियां भी इनके साथ है, जिसमें नजमुद्दीन अरबकान की सादर पार्टी भी इस वक्त जो है वो CHP की हमायत कर रही है, और हालांकि नजमुद्दीन अरबकान के साहबजादे न्यू वेलफेयर पार्टी जो है वो इस वक्त रजब तैयब एर्दोगान के जमहूरी इत्तेहाद में शामिल है, जबकि दूसरा विंग जो है वो सादर पार्टी के नाम से जो विंग है वो मिल्लत इत्तेहाद को सपोर्ट कर रहा है। बाकी जो है वो रजब तैयब एर्दोगान के साथी प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं दाऊदोलू, वो इस वक्त मिल्लत इत्तेहादी में शामिल है, जबकि वजीर नायब वजीर आजम और वजीर खजाना और वजीर खारजा
علی بابا جان جو اس وقت رائٹ ہینڈ تھے رجب طیب ایردوان کے, وہ بھی اس وقت ملت اتحادی میں شامل ہیں. یعنی رجب طیب ایردوان کے قریبی ساتھی اس وقت جو ہے وہ اپوزیشن کا ساتھ دے رہے ہیں, اور اپوزیشن کا ساتھ دینے کی وجہ سے تقریباً اس وقت ملت اتحاد نے کامیابی کے قریب اپنا سفر جو ہے وہ شروع کر دیا. لیکن جب آپ دیکھتے ہیں پچھلے ہفتے تک دیکھتے ہیں, محرم انجن سے پہلے تک کی صورتحال دیکھتے ہیں, تو اس وقت ایسا نہیں لگ رہا تھا. آپ نے دیکھا ہوگا کہ گزشتہ اتوار کے گزشتہ ہفتے رجب ایردوان نے استنبول میں بہت بڑا جلسہ کیا تھا, وہ جلسے کی وجہ سے ان کو کامیابی نصیب ہوئی تھی. جی امید صاحب, اس کے بعد میں اظہار خیال کی دعوت دوں گا جناب احسن شفیق صاحب کو, جو پی ایچ ڈی اسکالر ہیں استنبول بیسڈ, اور ان کا اپنا جو شعبہ ہے وہ اکنامکس کا ہے, لیکن ترکی کی سیاست پر اور اسلامک پارٹیز کی سیاست پر ان کی گہری نظر ہے, تو وہ ہمارے ساتھ اپنے ویوز اور کچھ فیکٹس شیئر کریں گے. جناب احسن شفیق صاحب, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میری آواز آ رہی ہے اور پریزنٹیشن نظر آ رہی ہے سب کو؟ جی آ رہی ہے. جی اچھا, ویسے تو ایکسپرٹ اوپینین ایک آ گیا ہے, لیکن میں چاہ رہا تھا ہو سکتا ہے کہ ادھر کافی ہمارے جو سامعین ہیں ان کو ترکی کے بارے میں اشتیاق تو ہو, لیکن کچھ فیکٹس کا معلوم نہ ہو کہ کون سی پارٹیز موجود ہیں, جمہوریت یا صدارتی نظام جو ہے وہ کس طرح سے ادھر ترتیب دیا گیا. تو میں بہت جلدی سے کچھ فیکٹس گو تھرو کرنا چاہوں گا, اگر آپ کہیں روکنا چاہیں یا آپ کہیں چاہیں کہ میں اس کو جلدی کمپلیٹ کر لوں تو آپ مجھے درمیان میں ٹوک سکتے ہیں. سب سے پہلے تو اسکرین کے اوپر جو تین امیدوار نظر آ رہے ہیں, یہ تین اس وقت کے صدارتی انتخاب کے امیدوار ہیں. درمیان میں جو مشہور ہیں صدر رجب طیب ایردوغان وہ ہیں, رائٹ پر ان کے کمال کلیچدارولو ہیں, اور لیفٹ پر سنان اوان ہیں. تو یہ تین رہ گئے ہیں, ویسے یہ چار تھے جس طرح ڈاکٹر فرقان صاحب نے بھی بتایا, اصل میں چار تھے, لیکن آج ایک امیدوار کے دستبردار ہونے کے بعد, لیکن یہ بتاتا چلوں کہ وہ کسی کے حق میں اس نے اپنا دستبردار ہونا نہیں کہا, دستبردار ہونے سے اب تین رہ گئے ہیں. لیکن کیونکہ یہ تھوڑا سا لیٹ اس نے کہا, اس لیے ابھی بھی الیکشن جب ہوگا تو الیکشن کی پرچی پر اس کا نام موجود رہے گا. صرف ایک ریفرنس کے لیے, جو ترکی کے اندر جمہوریت کی ابتدا ہے, تو وہ جو پہلی اسمبلی ہے وہ 1876 میں ابھی اوٹومن سلطنت جو تھی, عثمانی خلافت جو تھی, اس کے ختم ہونے سے پہلے ہی پہلی اسمبلی تشکیل پا گئی تھی, اور اس کو ترکش میں تو مشروطیت کہا جاتا ہے, یعنی فرسٹ مشروطیت. اس کے بعد 1908 میں سیکنڈ مشروطیت کے ساتھ سلطان عبد الحمید سے بھی اقتدار لے لیا گیا تھا, اور پھر 1923 میں مکمل طور پر خلافت کا خاتمہ کر کے ادھر ایک ون پارٹی رول یا پھر سنگل پارٹی ایرا کا ابتدا ہو گیا تھا. تو میں نے یہ سارا سینچری کا جو سفر ہے اس کو ایک سلائیڈ پہ اکٹھا کیا ہے کہ 1920 سے لے کر 1946 تک ترکی کے اندر سنگل پارٹی رہا تھا, جس کے اندر سیکولر جو پارٹی ترکی کی مشہور ہے سی ایچ پی یا جے اے پی, جس کو جمہوریت حل پارٹی کہتے ہیں, یا پھر ریپبلکن پیپلز پارٹی انگلش میں کہتے ہیں, اس کا سارا ٹائم اقتدار رہا. اس کے درمیان ملٹی پارٹی اٹمپٹس رہیں, لیکن ان سب اٹمپٹس کو ناکام کر دیا گیا, ان کو بزور طاقت بند کر دیا گیا. اس کے بعد 1946 سے 1960 تک ایک ملٹی پارٹی ایرا رہا, جس کو ایک کو کے ذریعے, جس کو ایک خونی کیا فوجی بغاوت کے ذریعے جس کا خاتمہ کیا گیا. 1960 سے لے کے 2002 تک میرے خیال میں سب سے زیادہ ہمارا کنسرننگ ایرا ہے, اسپیشلی ہمارے سینٹر رائٹ اور رائٹ کے لوگوں کے لیے, کیونکہ یہ وہ ایرا تھا جس کے اندر تھوڑا پلورلسٹک اپروچ شروع ہوئی, ملٹی پارٹی سسٹم صحیح معنی کے اندر اقتدار کے اندر آیا. اور اسی سارے ایرا کے اندر, ایون دو کہ اس ایرا کے اندر بار بار فوجی بغاوتیں ہوتی رہیں اور بار بار حکومتوں کو چلتا کیا جاتا رہا, اور اس کے اندر ترکی کی عدالتیں بھی فوجیوں کے معاون رہیں, لیکن یہی وہ ایرا تھا جس کے اندر سختیوں کی وجہ سے یا پھر اسلام مخالف قوانین کی وجہ سے اسلامی تحریکات کو یا پھر اسلامی فکر کو تھوڑا پنپنے کا موقع ملا, اور اس کے نتیجے میں 1995 کے اندر اربکان صاحب کی حکومت آئی, جس میں وہ وزیر اعظم بنے, جو ادھر کے رائٹ کی
पार्टी के, यानी जो राइट की सिंबॉलिक पार्टी थे उसके सरबराह थे, और उससे पहले 1974 के अंदर वो शरीक इकतदार भी एक दूसरी पार्टी के साथ रहे, और 1995 में दोबारा एक कोलिशन पार्टी के जरिए इकतदार में आए, लेकिन खुद वजीर आजम बने। लेकिन अनफॉर्चुनेटली 1997 में सिर्फ दो साल के बाद ही मतलब उसको हम पोस्ट मॉडर्न को कहते हैं, क्योंकि अमलन फौजी नहीं आए थे, लेकिन फौजियों ने बिहाइंड द सीन बैठते हुए उनको इकतदार से चलता गया। और फिर 2002 से 2023 तक की जो कहानी है वो अगेन आक पार्टी जीतती आ रही है, और आक पार्टी के इकतदार को चलता करने के लिए उसके अंदर एक दफा तो फैतो की तरफ से, जो सबको मालूम है गालिबन 2016 के अंदर एक बगावत का सिलसिला हुआ जिसमें कई लोग भी शहीद हुए, लेकिन वो बगावत नाकाम हो गई। और इसके अलावा 2008 के अंदर अदालतों के जरिए इसको इकतदार से चलता करने की एक कोशिश हुई थी। इसी से रिलेटेड कि कब कब बगावतों के जरिए इकतदार को चलता किया गया है, एक ये टाइमलाइन आपको नजर आ रही है, इस पे मैं ज्यादा वक्त नहीं सर्फ करूंगा। कि सर पहला मिलिट्री टेक ओवर जो हुआ वो 1960 में हुआ, फिर उसके बाद दोबारा 1971 में हुआ, फिर उसके बाद 1980 में हुआ, फिर 1982 में हुआ, फिर 1997 में लास्ट जो पोस्ट मॉडर्न कू जिसे कहते हैं, जिसमें अरबकान साहब की कोर्ट। ये क्यों मैंने इस सब को इतना डिटेल में बयान किया है, क्योंकि एक जो बड़ा फैक्टर जिसने तैयब एर्दोगान को, रजब तैयब एर्दोगान को के इकतदार को जिला बख्शी और उसको इतना ज्यादा ताकत से हमकनार किया या उसके पीछे इतनी ज्यादा अवामी सपोर्ट आई, वो ये सारे के सारे बार बार के फौजी बगावतें थी, और डेमोक्रेसी के आगे बंद बांधना था फौजी बगावतों की तरफ से या फौजियों की तरफ से और अदालतों की तरफ से तुर्की में, जिसके मुकाबले में अवाम ने एक भरपूर साथ दिया दो चीजों का, एक तो जमहूरियत का और दूसरा इस्लाम पसंदों का। इसके अंदर जो बहुत बड़ा रोल एक इंसिडेंट कह लें या एक कानून ने प्ले किया, वो था कि जब इक्तदार को चलता किया गया 1997 के अंदर, 1997 में इक्तदार को चलता करने के साथ ही सारा जो पब्लिक स्फेयर था उसके अंदर हिजाब पर पाबंदी लगाकर तुर्की गैर मुस्लिम मुल्कों से भी पहले हिजाब पर पाबंदी लगाने वाला मुल्क बन गया। तो वक्ती तौर पर तो इसकी वजह से बड़ी सरासीमगी फैली और बहुत इसका नुकसान हुआ, लेकिन असल में इसने एक इस्लामी या फिर एक सेंटर राइट के इक्तदार के रजब तैयब एर्दोगान की सूरत में बीज बोए और एक उसके लिए सपोर्ट पैदा की। अब आक पार्टी का इक्तदार 2002 से लेके, मतलब अगर आप रजब तैयब एर्दोगान पहली दफा तो वो इस्तांबुल की मेयर की सूरत में आए थे, जिसके बाद उनको 10 महीने की एक सिर्फ नज़म पढ़ने पर एक जलसे के अंदर 10 महीने की कैद की सजा भी हुई थी, और वो बाद में उसको मुख्तसर कर दिया गया, 4 महीने बाद छोड़ दिया गया। लेकिन उसको अगर निकाल दें तो 2002 से पार्लियामेंट्री जमहूरियत की अगर बात करें, अगर असम्बलीज की बात करें, तो 2002 से लेके अभी 2023 तक ये हुकूमत के अंदर है, और इस हुकूमत के कुछ फेजेस आप जो है कुछ फेजेस में इसको तकसीम कर सकते हैं। अगर मेरी स्क्रीन पे आप देख सकें तो इस सारे अरसे के अंदर, स्पेशली 2010 से लेके अगर आप राइट पे देखें, दाई जानब देखें, तो आक पार्टी गो के अक्सरियत में रही है, यानी रजब तैयब एर्दोगान की पार्टी, लेकिन निस्बतन इसका वोट बैंक हल्का हल्का स्क्वीज होता गया है, मतलब मुख्तसर होता गया है, यानी ये तकरीबन अकेली पार्टी 2011 के इलेक्शन में जो 50% वोट ले रही थी, वो जिस तरह डॉक्टर फुरकान साहब फरमा रहे थे अभी अपनी गुफ्तगू के अंदर, अभी आने वाली इलेक्शंस के लिए जो सर्वे रिजल्ट्स कह रहे हैं वो 30 और 35 के दरमियान उसी पार्टी की वोट जो है वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं। अब इसकी जाहिर बात है, इसके बारे में सवाल जवाब में अगर कोई चाहे कि वो तफसील बयान की जाए क्यों हुआ और क्यों नहीं हुआ, तो वो जरूर किए जा सकती हैं, लेकिन फिलहाल मैं जल्दी जल्दी से स्लाइड्स से गुजरने की कोशिश कर रहा हूं। अब जो मेन बात है पार्टीज में जाने से पहले कि जो पार्टीज मौजूद हैं इस वक्त के इलेक्शन में, वो ये है कि किन इश्यूज के गिर्द ये सारा का सारा अब का इलेक्शन घूमता है। एक तो तुर्क सियासत इन जनरल घूमती है, एक तुर्क इलेक्शन घूमता है, उसके अंदर सबसे पहला फैक्टर इकोनॉमी का है।
کیونکہ اگر آپ پارٹی کی سیاست کو کسی چیز نے سب سے زیادہ متاثر کیا ہے اور اس کو اس نہج پہ لے کے آئی ہے تو وہ کوئی اور چیز نہیں ہے سوائے اس کے کہ اکانومی کے. لیکن یہ بہت ہی زیادہ حیران کن چیز ہے کہ اس اکانومی کو بنانے والی بھی آپ پارٹی خود تھی, اور اس اکانومی کی لاسٹ پانچ سالوں کے اندر, آخری یہ 2016-17 سے لے کے 2023 تک, یہ پانچ چھ سالوں کا جو عرصہ ہے, اس کے اندر جو سارا کا سارا اکانومی کے اندر آپ سمجھے ایک ریسیشن آیا ہے, ایک سلمپ آیا ہے, اس کا باعث بھی اک پارٹی کو لوگ قرار دیتے ہیں یا اس کی پالیسیز کو قرار دیتے ہیں. تو میں صرف آپ کو ایک دو مثالوں سے سمجھاؤں گا کہاں تھی اور کہاں چلے گئی. اک پارٹی کے اقتدار میں ترکی جی 20 کنٹریز کے اندر شامل ہوا. اک پارٹی کے اقتدار کے اندر جب اک پارٹی نہیں آئی تھی تو صرف 10 سال, 1990 سے لے کے 2000 تک, اس 10 سال کے اندر ایک ڈالر کے اندر آپ کو تقریباً 2500 لیرا ملتا تھا, کیونکہ اس وقت مختلف کرنسی تھی. اسی ڈالر کے مقابلے پہ جہاں 2500 لیرا ملتے تھے, 10 سال بعد اگر آپ دیکھیں 2000 میں, تو آپ کو تقریباً 6.5 لاکھ لیرا ملتے تھے. تو یعنی یہ اکانومی کی حالت تھی جب اک پارٹی نے اقتدار سنبھالا. تو اک پارٹی کی اگر پازیٹیوز میں سے تو دیکھیں تو جو شروع میں یہ الیکشن جیتتی آئی یا پھر اس کا سارا پیک آیا, وہ اسی اکنامک ڈیولپمنٹ کی وجہ سے تھا کہ اس نے 2500 سے 6.5 لاکھ تک ڈی ویلیو ہونے والے ٹرکش لیرا کو 1.35 پر شروع کیا, اور پھر تقریباً 10 سے 15 سال تک 7%, 8% اور 10% تک جو ہے گروتھ اس اکانومی کے اندر دی, اور ایکسپورٹس اور سب چیزیں. اب انفارچونیٹلی اک پارٹی کا کہنا یہ ہے یا پھر ایک حلقہ یہ سمجھتا ہے کہ پوری دنیا سے ٹکر لینے یا کم از کم ویسٹ کی مین طاقتوں سے, ایک طرف روس دوسری طرف امریکہ سے, اور اسٹریٹیجیکلی بہت زیادہ پرابلمیٹک ریجن میں ہونے کی وجہ سے اور ہر چیز کے اندر ایک سٹانس ہونے کی وجہ سے, چاہے وہ سیریا سے انفلکس ہو, چاہے وہ کوئی اور بھی معاملہ ہو, کہیں سعودیہ کے ساتھ لڑائی, کہیں ترکش امریکہ کے ساتھ لڑائی, کہیں یہ جو ہے ایئر ڈیفینس سسٹم کے خریدنے کی وجہ سے روس کے ساتھ مسئلہ, سوری یہ ففتھ جنریشن ایئر پلین امریکہ سے خریدنے کی وجہ سے, تو اس سب کا نتیجہ جو ہے وہ اکانومی کے اندر ایک باہر سے بھی عنصر کو اک پارٹی قرار دیتی ہے. اور اس کے علاوہ ظاہری بات ہے پینڈیمک اور پوسٹ پینڈیمک, وہ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ ایک دنیا کے اندر جو سلمپ آیا ہے اس کا اثر ترکی کے اندر بھی آیا ہے, اس لیے اکانومی کو جتنا زیادہ مخالفین کی طرف سے استعمال کیا جاتا ہے وہ اتنا زیادہ خراب نہیں کہتے. پھر اس کے علاوہ ایک جو مین فیکٹر ہے وہ اک پارٹی کی فورن پالیسی ہے. تو اک پارٹی کی فورن پالیسی بھی تقریباً 3-4 فیزز میں بڑی ہے. ظاہری بات ہے 2002 سے لے کے 2007 تک ایک ابتدائی فیز تھا, اس کے بعد 2007 سے 2011 تک جب یورپین یونین کی طرف اور احمد داؤتولو کے نتیجے میں اور اس طرح کی پوری ٹیم کے نتیجے کے اندر ایک یورپین یونین کے اندر انٹیگریشن کا پورا کا پورا کوشش کی گئی اور فیز سٹارٹ ہوا, وہ بعد تک چلتا رہا لیکن اصل میں ادھر سے کوشش شروع ہوئی. 2011 سے 2016 تک اس سارا کا سارا عرب دنیا کے اندر جو عرب سپرنگ آئی, اب عرب سپرنگ کے اندر ٹرکی اسٹریٹیجیکلی ایک ڈفرینٹ امپورٹینس پہ چلے گیا, یعنی ان سارے اقتداروں کے مقابلے میں جہاں جہاں بھی ملٹری کوز ہوئے اور لوگوں کو ان کے گھروں سے نکالا گیا, تقریباً وہ مصر ہو, بنگلہ دیش ہو, یا تیونس ہو, بحرین ہو, کہیں بھی ان سب کنٹریز کے اندر جو جو لوگ بھی حکومتیں جن کے پیچھے تھیں, جن کو جیلوں میں ڈال رہی تھی, ان سب نے جائے پناہ ترکی میں تلاش کی, اور ترکی نے ان کو سیٹل کیا, ترکی نے ان کو ریس کیا, ترکی نے ان کو سپورٹ کیا. 2016 سے لے کے 2022 تک ایک ڈومیسٹک فیز ہے جس کے اندر ترکی کے اندر خود ایک کو اٹیمپٹ ہوا, اور کو اٹیمپٹ کے نتیجے میں جو اس کے پیچھے باہر کے ممالک تھے اس کے علاوہ ان کے خلاف ایک سرٹن پالیسی ترتیب دی گئی. اب یہ کیوں ضروری ہے؟ کیونکہ اک پارٹی کے بیانیے کے اندر ایک بڑی چیز یہ ٹرکش فورن پالیسی ہے, کیونکہ ترک قوم کبھی کسی کی کالونی نہیں رہی ہے اور وہ اس چیز پر غرور کرتے ہیں کہ وہ کسی کی کالونی نہیں رہے ہیں, اور ان کے لیے وطنیت یا پھر قومیت ایک بہت بڑا عنصر ہے کسی کا سپورٹ کرنے کے لیے. تو اس ساری چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے اک پارٹی اس چیز کو بھی ان کے سامنے مارکیٹ کرتی ہے یا پھر پیش کرتی ہے کہ ہم نے آپ کو وہ آپ کی اساس دلائی ہے یا پھر آپ کو وہ آپ کا مقام دلایا ہے. اس کے بعد یہ ہے کہ صرف اکانومی نہیں, ایک مطلب گراؤنڈ بریکنگ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے ہر فیز کے اندر. میں سب پروجیکٹس کا تو نہ نام لے سکتا نہ لوں گا, لیکن آپ چاہے ٹرانسپورٹ میں دیکھیں, آپ چاہے انفراسٹرکچر میں دیکھیں, آپ چاہے گیس ڈرلنگ میں دیکھیں, آپ چاہے آئل ڈرلنگ میں دیکھیں یا پھر اس کی ڈسکوری میں دیکھیں,
आप चाहे अंडरग्राउंड यानी अंडर द सी, मेरे ख्याल में पूरी दुनिया के अंदर ये दो या तीन टनल्स पहले थी, तो तुर्की ऑलरेडी दो बना चुका है, हाई स्पीड ट्रेन है, उसके बाद इंटरकॉन्टिनेंटल ब्रिजेस के। तो इस तरह के सारा का सारा जो विजन है, इसीलिए ये एक और आंसर तुर्क सियासत में होने की वजह से ही रजब तैयब एर्दोगान ने सिर्फ इन दो हफ्तों के अंदर जो गुजरे हैं, जितनी भी खताबात किए हैं, हर खताब के अंदर और तकरीबन हर जलसे के अंदर किसी ना किसी प्रोजेक्ट के बारे में लोगों को मुतला किया है या उसका इफ्तिताह किया है। और उसके अंदर उनकी अभी उनमें से कुछ की मैंने इधर तस्वीर लगाई है, एक वो बहरी बेड़ा बनाया है उन्होंने या बनाना शुरू किया है, अपना ड्रोन बनाया है, अनमैंड व्हीकल बनाई है, अपनी इलेक्ट्रिक कार बनाई है, अपना हेलीकॉप्टर बनाया है, फिफ्थ जनरेशन जो लोग इधर क्या कहते हैं वॉर फेयर को समझते हैं, उनको पता है कि दुनिया के अंदर सिर्फ चार या पांच ममालिक के पास फिफ्थ जनरेशन वॉर प्लेन है जिसमें रूस और अमेरिका शामिल है, और तुर्की अब वो छठा या सातवां मुल्क है जो अपना फिफ्थ जनरेशन प्लेन बना रहा है। तो उसके अलावा कोविड के अंदर इनकी साइंटिफिक डिस्कवरीज जो है उनका जिक्र है, और इस तरह की बेशुमार चीजें हैं। तो ये एक और चीज है जिसके इर्द गिर्द कम अज कम सदर एर्दोगान की इलेक्शन पॉलिटिक्स घूमती है। फिर उसके बाद कुछ चीजें हैं जो देरीना मसाइल है, लेकिन वो इस इलेक्शन के अंदर रोल प्ले करेंगे। उसके अंदर राइट और लेफ्ट की तकसीम है, इस तरह डॉक्टर फुरकान साहब ने कहा और इस तरह आसिफ फुरकान काजी साहब ने भी कहा। अब राइट और लेफ्ट की तकसीम के अंदर बहुत एक अहम मोड़ आ गया है, क्योंकि अब ना तो राइट सिर्फ एक तरफ है और ना लेफ्ट एक तरफ है। जो एर्दोगान के खिलाफ सारी की सारी पार्टीज ने इकट्ठ किया है, उसके अंदर भी अगर आप एर्दोगान के पुराने लोगों को भी सेंटर राइट में शामिल करें तो दो लोग तो डायरेक्ट वो है, यानी बाबा जान और उसके अलावा अहमद दावतोलू जो इसके सदर रहे। और अगर आप राइट पार्टी को एक्सट्रीम को भी मिलाएं तो सादत पार्टी नाम की पार्टी जिसकी बुनियाद नजमुद्दीन अरबकान साहब ने रखी थी, वो भी बतौर पार्टी जो है अभी अपोजिशन के साथ है, तो उनका साथ दे रही है। तो इसलिए गो के एर्दोगान या फिर जो अक पार्टी वाली तरफ है, ये इसको अभी भी मगरब और इस्लाम की जंग करार दे रहे हैं और ये सब कर रहे हैं, लेकिन मुखालिफ साइड सिर्फ सादत की उनके साथ होने की वजह से इस चीज को मार्केट करने की कोशिश कर रही है कि हम एक ज्यादा प्लूरलिस्टिक सोसाइटी की तरफ जा रहे हैं और अब ये राइट और लेफ्ट की जंग नहीं है। जिस तरह से वो इसको क्यों कर रहे हैं, वो इसलिए कर रहे हैं कि सिर्फ जब लेफ्ट एक तरफ होता था तो नेचुरली लेफ्ट के ऊपर वो सारा तारीख के अंदर हिजाब बैन वाला, इस्लामी शोर के मजाक वाला, उनके खिलाफ बैंस लाने वाला सारा का सारा गुस्सा जो है वो उंडेला जाता था और वो भी अवाम का निकलता था। उस सब से बचने के लिए ये एक नया प्रोपेगेंडा कह लें या फिर इलेक्शन स्ट्रेटजी कह लें। और लास्टली जो कुर्द प्रॉब्लम है तुर्की का, अब कुर्द प्रॉब्लम के अंदर ये है कि सदर एर्दोगान ने उनके साथ रिकॉन्सिलिएशन की कोशिश की और सब कुछ किया। उस सब के दौरान जब रिकॉन्सिलिएशन नहीं हो सकी और जब रिकॉन्सिलिएशन कर रहे थे तो अपोजिशन पार्टीज ने उस रिकॉन्सिलिएशन की बहुत मुखालफत की, लेकिन जब रिकॉन्सिलिएशन नहीं हो सकी तो एक स्ट्रॉन्ग ऑपरेशन किया गया उनके खिलाफ जो अभी तक जारी है। उस वजह से जाहिर बात है उधर से जो आर्म्ड ग्रुप था या फिर आर्म्ड ग्रुप के साथ हमदर्दी वाले लोग थे, उनकी एक एंटी एर्दोगान सेंटिमेंट ऑलरेडी से मौजूद था। तो जो उनकी रिप्रेजेंटेटिव पार्टी है HDP, जिसने अभी अपना नाम बदला है इस इलेक्शन के अंदर हिस्सा लेने के लिए, उसके तकरीबन 10% वोट है मजलिस के अंदर, पार्लियामेंट के अंदर। तो वो 10% वोट जो है उसके साथ उन्होंने ओपोजिशन के कैंडिडेट की सब अपने आपसी डिफरेंसेस के बावजूद ही कम हिमायत की है। तो ऑल्दो एर्दोगान के कोलिशन में भी कुछ लोग मौजूद हैं, लेकिन अगर आप उसको एक बड़े कैनवस पे देखें तो इस तरह है कि जैसे सारी अपोजिशन पार्टी तुर्की की एक तरफ और एर्दोगान एक तरफ, तो इस तरह का मंजरनामा है जिसकी वजह से लोग उसको थोड़ा सा उसके बारे में कंसर्न है उसके जीतने के बारे में। एक और चीज जिसने एर्दोगान की पॉपुलैरिटी को डिक्रीज किया वो प्रेसिडेंशियल सिस्टम था। तुर्की में नॉर्मली 2002 से यानी जब से लास्ट कू के बाद इक्तदार आया तो पार्लियामेंट्री सिस्टम चल रहा था, लेकिन सदर एर्दोगान ने मुख्तलिफ वजूहात बयान करते हुए स्पेशली 2016 के फैतो के कू अटेम्प्ट के बाद ये कहा कि सदारती सिस्टम बहुत सी चीजों के लिए जरूरी है, यानी डिसीजन मैकेनिज्म के लिए, लॉ इन्फोर्समेंट के लिए और इन सब चीजों के लिए जरूरी करार देते हुए एक रेफरेंडम कराया। वो रेफरेंडम तो वो किसी तरह जीत गए अपने कोलिशन पार्टनर मेहपे के साथ मिलकर,
लेकिन उस रेफरेंडम के बाद उस प्रेसिडेंशियल सिस्टम के आने से उनके खिलाफ एक फजा कायम करती की जाती रही कि ये एक शख्सी इक्तदार चाहते हैं और वो सदारती निज़ाम के जरिए सारी ताकत का मरकज अपनी पर्सनैलिटी को या अपनी शख्सियत को बनाना चाहते हैं। तो ये भी एक मेन चीज है जो इसके अंदर इलेक्शन के अंदर की है। अब मैं उसके बाद इख्तिताम की तरफ बढ़ते हुए सिर्फ ये बताना चाहूंगा जिन लोगों को नहीं पता कि तुर्की के अंदर कौन सी मेन पार्टीज मौजूद हैं। तो ये जो फिगर्स दिए गए हैं, ये फिगर्स जो हैं, ये क्योंकि किसी एक सर्वे के हैं इसलिए ये फिगर ना तो ऑफिशियल है और ना जरूरी दुरुस्त है। ये तो सिर्फ 2002 के आखिर में, अभी से तकरीबन 5-6 माह कबल एक सर्वे हुआ था जिसमें हर पार्टी की पॉपुलैरिटी को देखा गया था। मैं सिर्फ बताना चाहता था कि जो लोग तुर्की की सियासत को नहीं जानते वो ये देख सकें कि तुर्की के अंदर कौन सी पार्टीज हैं और वो सारी पार्टीज की पोजिशनिंग क्या है। तो अगर आप लेफ्ट से देखें तो रजब तैयब एर्दोगान साहब हैं जिनको आप सेंटर राइट की पार्टी कह सकते हैं और सबसे पॉपुलर पार्टी भी कह सकते हैं। 32.1% इसके अंदर है लेकिन ये जरूरी नहीं है, जैसे मैंने कहा ये 35 भी हो सकता है, 40 भी। उसके बाद जो सबसे बड़ी पार्टी तुर्की के अंदर बनती है वो CHP है, जो जमहूरियत हल्क पार्टी है, जो सेकुलर पार्टी है और जो कमाल अतातुर्क से चली आ रही है। तो उसके बाद वो आती है, उसके बाद ये जो HDP लिखा हुआ जिसका नाम तब्दील हुआ है, ये बेसिकली कुर्दों की रिप्रेजेंटेटिव पार्टी है और ये अभी कोलिशन में चले गई है CHP के साथ एर्दोगान के खिलाफ। फिर उसके बाद बाहचली हैं, उनकी पार्टी का नाम MHP है और MHP बेसिकली एक्सट्रीम नेशनलिस्ट पार्टी है, यानी जो ऑन द बेसिस ऑफ बीइंग टर्क जो है अपने आप को रिप्रेजेंट करती है या फिर उसकी बेस पे वोट्स लेती है। तो ये पार्टी ओवर टाइम स्क्वीज हुई है लेकिन फिल वक्त पिछले इलेक्शन से ये पार्टी अक पार्टी के साथ एक कोलिशन के अंदर है। और लास्टली इन पार्टीज में ई पार्टी है, गुड पार्टी इसका नाम है। तो ई पार्टी जो है, ई पार्टी की जो सदर है वो एक खातून है, मेरा इलेक्शन है। तो ये पार्टी भी CHP के बाद सबसे बड़ी पार्टी है जो अपोजिशन के अलायंस से शामिल है। उसके बाद छोटी पार्टीज हैं, जफर पार्टी है, जफर पार्टी से मुझे याद आया एक और चीज जो तुर्की के इलेक्शन के अंदर बड़ी डेट्रीमेंटल है या बड़ी इंपॉर्टेंट है, बड़ी क्रूशल है, वो सीरियन इन्फ्लक्स का मसला है। यानी इकोनॉमी के अंदर जो भी इधर बर्बादी हुई है, एक पूरा तबका और स्पेशली लेफ्ट यानी CHP और सेकुलर लोग, वो इसका कसूरवार एर्दोगान की प्रो सीरिया पॉलिसी को या फिर उधर के इमिग्रेंट्स को इधर लाने को करार देते हैं। यानी इधर सीरियन इमिग्रेंट्स के तुर्की में आने की वजह से मिलियंस के अंदर सारी इकोनॉमी की बर्बादी होना, ये सारे उस चीज को, दो चीजों को लिंक करते हैं। तो ये जफर पार्टी जो है ये एक्सट्रीम पार्टी है जो एंटी इमिग्रेशन पार्टी है। इन जनरल तो सारी सेक्युलर पार्टीज एंटी इमिग्रेशन है। फिर देवा पार्टी है बाबा जान की, वो भी कोलिशन में शामिल है अपोजिशन के, और सादत पार्टी जो इस्लामिस्ट पार्टी है वो भी शामिल है। राइट के ऊपर वो चार उम्मीदवार मौजूद हैं जो इधर सदारती उम्मीदवार इस इलेक्शन के अंदर है। लेकिन अगर आप लेफ्ट बॉटम लेफ्ट पे देखें, मुहर्रम इंजी जो है, क्योंकि वो आज निकल चुके हैं, उन्होंने विड्रॉ कर लिया है, तो इसलिए आपके पास तैयब एर्दोगान, खेमाल की रिश्तेदार और सिनान ओन नाम के ये तीन कैंडिडेट्स रह गए हैं। तो उनकी जो मेन कोलिशन पार्टीज हैं उनके इंसिग्नियाज, उनके सिंबल्स और सपोर्टिंग पार्टीज के उनके साथ साथ दिए गए हैं हर एक की तस्वीर के नीचे। अब मेरे ख्याल में ये सेकंड लास्ट स्लाइड है। तो अब इसके अंदर ये क्रॉस का मतलब कुछ और नहीं है, क्रॉस का मतलब ये है कि ये विड्रॉ कर चुके हैं जो मुहर्रम इंजी हैं। तो हमारे पास तीन कैंडिडेट्स बचे हैं। तो इसके अंदर आप देख सकते हैं इलेक्शन का सिस्टम कुछ ऐसे रन होता है, इधर के इधर जो बंदा भी 50% से ज्यादा, एक वोट ज्यादा या 50+50% वोट लेगा, ओनली ही कैन मैनेज टू बी द प्रेसिडेंट। यानी अक्सरियती वोट वाला प्रेसिडेंट नहीं बनेगा, 50+ वोट वाला प्रेसिडेंट बनेगा। उसके अंदर जो दूसरे कंट्रीज में एक्सपैट्स हैं उनकी ऑलरेडी वोटिंग हो चुकी है लेकिन उनके नतीजे का ऐलान नहीं हुआ है, और बाकी सारी की सारी जो है वो यानी इलेक्शन डे पर 14 मई को जब इलेक्शन होगा उसी शाम में यकीनन नतीज का ऐलान हो जाएगा। तो जो टोटल है इसके अंदर तकरीबन 6.5 करोड़ वोटर्स मौजूद है तुर्की के अंदर, और वो 6.5 करोड़ वोटर्स के लिए तकरीबन 24
یعنی 24 پارٹیاں الیکشن میں ہیں اور 13 ان میں سے الائنس کے اندر ہیں, اور اس کے علاوہ جو انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس ہیں 151 انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس بھی اس کے اندر شامل ہیں. تو اس کے بعد لاسٹ سلائیڈ یہ ہے, اور لاسٹ سلائیڈ کے اندر بیسیکلی یہ بتانے کے لیے کہ جس طرح ابھی ڈاکٹر فرقان صاحب بتا رہے تھے کہ ادھر مختلف سروے ہوتے ہیں, تو ظاہری بات ہے سرویز جو ہیں ان کے اندر کچھ نہ کچھ ایرر, مارجن آف ایرر رہتا ہے. تو یہ سارے سرویز میں نے لسٹ کیے ہیں, ساروں کو کمپائل کیا ہے, اب آپ ان میں دیکھ سکتے ہیں ترکی کے اندر اگر یہ سب جو 4 یا 3 کینڈیڈیٹس ہیں ان میں سے کوئی بھی 50% پلس ووٹس نہیں لیتا ہے تو نیچرلی پھر ایک سیکنڈ سٹیج آف الیکشنز ہوگا 14 دن بعد, اور اس کے اندر جو فرسٹ اور سیکنڈ کینڈیڈیٹ ہوگا پہلے یعنی فرسٹ الیکشن میں سے صرف وہ دوبارہ کانٹیسٹ کریں گے, اور پھر اس کے اندر جو اکثریت لے گا وہ جیت جائے گا. تو یہ سارے کے سارے سرویز ہمیں کم از کم یہ بتاتے ہیں کہ بہت زیادہ قوی امکانات ہیں کہ الیکشن کا فیصلہ شاید 14 گنا ہو اور اس کا سیکنڈ سٹیج کے اندر فیصلہ ہو, اور دونوں سائڈس جو ہیں اپنی پاپولیرٹی کا دعویٰ کر رہی ہیں. تو دونوں سائڈس کے میں نے مختصرا پیش کرنے کی کوشش کی کہ جو جو ان کے الیکشن پرومیسز ہیں یا پھر جس جس بنیاد پہ الیکشن لڑ رہے ہیں, تو اگر کوئی کمی کوتاہی رہی ہو تو سوال جواب کے سیشن میں اس کو پورا کیا جا سکتا ہے. بہت شکریہ, جزاک اللہ. جی بہت بہت شکریہ احسن شفیق صاحب. ناؤ آئی ول انوائٹ مسٹر توران کشلکچی. I hope I'm pronouncing the name rightly. Yeah. Okay, thank you. My request, our topic is Erdoğan's re-election progress, problems and prospects. So if you can also enlighten us about his performance during these 20 years, what were his achievements and what were his failures during these 20 years? And of course, then what are the challenges of Turkey and what are the prospects in the election? Mr. Turan Kislakci. First of all, I thanks to all of you and Brother Ahsan Shafiq also. I think Brother Ahsan Shafiq give some information to you, but I want to focus on some things than to understand what is happening now in Turkey. In Turkish politics, we have 3 wings, not more, which is influence all of the Turkish politics or dominated. The first wing is secular liberal wings. It is, we can say, all of it start from the last day of Ottoman Empire until now. From Abdülhamid time to now, we have 3 wings. The first, which I told, is liberal and secular wings, which was Abdullah Cevdet first starts with it, and Rıza Nur, Ahmet Rıza from Azerbaijan. He was big intellectuals. They start with it. The second wings was nationalist wing. Which also we can say Ziya Gökalp, there are another peoples which start these wings also we can say. There is a third wings which we say Islamist or Islamcılık or Islamlık, which we was using during the Ottoman Empire, that this was the third wings. From the first day, from the last day of Ottoman Empires until now, these 3 wings was influencing Turkish politics. But the first days of Cumhuriyet, this 3 wings was in parliament. But after 2 years, Atatürk, make away from the parliament nationalist, Turkish nationalist, and Islamist from the parliament. Then he became the one party in Turkey. He guided Turkey from the middle of 20s to 14th of this century. The one party was guided to Turkey. That was CHP, which we say people, how in English you can say that
Republicans, People's, yeah, Republicans, People's Party, CHP, is in 240, the only party was guiding the Turkey. But after the Second World War many parties came out. The second man was guiding the party, Adalet Party, guiding by Menderes. And 10 years he was guide to Turkey, but in 60, there was a coup. Then they took him to in the prison. After 1 year, they hang him, the president of Turkey, after 10 years. And we can see Adnan Menderes within 10 years, he made many things for the Turkey. He made Turkey from one in many fields. You can agriculture from the technology and other sites. He take Turkey from the ones from level to up. You can say he did many things for the Turkey. Adnan Menderes was this took how you say votes from the people, Islamists or conservatives, and from the nationalists. And the secular party was CHP, was going that from by the second man after Atatürk, İsmet İnönü. In 70s and 80s, there was another man, Süleyman Demirel, Erbakans. Erbakans was taking the votes from the Islamists. And the other party was Süleyman Demirel's party from conservative people and from the nationalists. But after that, the nationalists divide to another party, MHP, which, rebuilt by Devlet, Turkish, Alparslan Turkish. After 18th, Turkut Özal came out. He took vote from the whole of the parties. You can say conservatives, Islamists, and nationalists were how I can explain be under the party of Anavatan Party. After Anavatan in 19th, Refah came out and became the big party also. But after 2000, AK Party came out and AK Party take. Votes from whole of the people, we can say, from the liberal, from the Islamists, from the conservative, mostly the conservative people, they come under the AK Party. And now it became 21 years AK Party is in, government in Turkey. And what everybody can see, and now Brother Shafiq explained how Turkey was within 21 years, where was it and now where is it? Everyone can see before 20 years, Turkey was not well now. Around the countries which is serve or covered Turkey, or from the Western also. But now, after 20 years, every people, you can see the articles from the Western magazine, newspapers. Now they said the Turkish became the big country. Now it is has a big role in the Middle East, in among the countries which is around him. Also, you can say Turkish now became one of the most country which is influencing world politics also. All of this happened during the Erdoğan's days. So when we are talking about protesting, what did AK Party and what within these 21 years, AK Party in many fields, they have did many things. One is
Brother Shafiq can help me for this here. In son masanayı. War industry. Yeah. Huh? War industry. Industry. Yeah. Different, and sağlık also. And health. Health industry. Ulaşım bir de. And transport. And transport. These three fields, AK Parti did the government before the AK Parti didn't these more things for this. But the another three things, which is we can say AK Parti was failed. One is the culture, because it is the problems of Islamists in whole of the country. We can say city, they didn't know how the importance of culture mean the music, mean like these fields. Still, Islamists are talking, it is halal or haram, how we can improve ourselves from this side. This is the one of the problems of the Islamists, which I see, the culture. The second one is field, which is still we are facing the problem in Turkey. It is education. It became from the end, last day of Ottoman Empire until now. Still, never any, I think, no government may how became başarılı diye nasıl deriz? Successful. Successful in the education. And many, every parties, when they came to government, every 2 years, 3 years, they changed their Minister of Education. And same happened in the during the AK parties also. During the İttihat Terakki's days to now, it is happening in same field. So within this 20 years, what is happening for Turkish politics? Now we are, after 3 days, we are going to election. We have four candidates, but these are today one of them withdraw from candidate. Now we have three. I think this third one, Sinan Ogan, which are today in many newspaper they said, and many politics, analytic politics also, they said maybe Sinan Ogan also withdraw tomorrow or after tomorrow from the election. It became just two people. One is from CHP, Kılıçdaroğlu. The third, second is Erdoğan from AK Party. The pools which done by the companies during these months, also during these 2 weeks also, show us that the Erdoğan is the first one, maybe 52% he will take, and Kılıçdaroğlu is 46, 47 or 45 during this. All the pools companies, which is the result is come out, they show that the Erdoğan is the first and this Kılıçdaroğlu is the second. But some other pools companies which is belong to Kılıçdaroğlu, they say Kılıçdaroğlu is the first man, he will win in this election. They said that Erdoğan will take 44, 45, 46, but Kılıçdaroğlu is 51 or 50. But when we say the another pools companies, they say that Erdoğan is the first. Also today, the one of the companies out come out with his last yes, for the results. This company was the company in before 4 years. They have in results was the ne diyebiliriz? No. 4 yıl önce bunlar tek bilen şey, seçim sonucunu bilen tek şirketti. Ah, 4 years ago they were the only one with the rate. Yeah, they was the first company they knows the rate. Now they come out their last results. They say the Erdoğan is 51. The Kılıçdaroğlu is 47. So this show us, I think after 20 years, Erdoğan is still the people in Turkey, they are with Erdoğan, which we seen
in all of the meetings which Erdoğan done in all of the Turkey, in Istanbul, there was a big meeting before 6 days. There was the big meetings in Turkey. Also before it was in before 2 weeks, it was in Ankara. Also it was very rarely it is a big meeting which is done by Erdoğan. So at the end, most of the Turkish people, they want Erdoğan to be and to guide to Turkey. Why? Because most of the Turkey, they want stability in Turkey and in the countries around the Turkey. So due to this, most of all Turkey, conservative people, also some liberal, some secular people also, they are with Erdoğan in this election. They want to stability in Turkey. So due to this, they said to be Erdoğan in government, it is good for them, for good for Turkey. So due to this, which we are seeing, last days I was in many countries, in cities in Turkey, which I have seen that in those cities also, the Turkey in people still want Erdoğan. They, because they see the oppositions still, they are weak. They can't guide the Turkey. I think this is the problem of Turkey. Turkey is still in Turkey. We have not big opposition party. We have not a good opposition party in Turkey. This is the problem of Turkey. And still AK Party, after 20 years, there is still it is strong party. AK Party is strong party in election, which in polls campaign show us that AK Party is 40%. It means that still AK Party is strong party, and Erdoğan still is strong man in Turkish politics. This is which I can say briefly. Ne diyebiliriz? Thank you very much. An analyst based in Istanbul, and he has been the director of Anadolu Agency for Middle East and Africa. So from his conversation, we can gather that out of the four candidates, one has already withdrawn. So it's among three candidates now. And there is a possibility that the third candidate will also withdraw. So it will become very interesting if it goes to directly one-on-one. So there will be no second round then, because the first round will then decide. It is going to be a tough contest. Yes, Mr. Turan, you want to say something? Okay. Now, ab main izhar khayal ki daawat deta hoon janab Senator Mushahid Hussain Sayyid saab ko, جو کہ سینٹ کی خارجہ تعلقات کمیٹی کے چیئرمین ہیں اور معروف دانشور ہیں اور ترکی کے ساتھ ان کا ایک بہت قریبی تعلق گہری نظر ہے اور بہت سارے وہاں کی یونیورسٹیز میں تھنک ٹینکس میں وہاں کی پولیٹیکل لیڈرشپ کے ساتھ ان کے ذاتی مراسم ہیں تو ان سے ہم اظہار خیال کی دعوت دینا چاہتے ہیں اور وہ ہمیں انلائٹن کریں کہ جیو پالیٹکس پر اس کا جو بھی آؤٹ کم ہو اردوغان جیتنے کی یا اردوغان کے ہارنے کے جو جیو پالیٹکس پر کیا اثرات ہوں گے جناب مشاہد حسین سید صاحب تھینک یو ویری مچ آصف صاحب اور السلام علیکم اینڈ گڈ ایوننگ اینڈ گریٹنگز فرام اسلام آباد اور تھینک یو مسٹر تورن فار ا ویری انلائٹنڈ اینڈ ادر فرینڈز آلسو پرووائڈنگ لاٹ آف فائن ڈیٹیلز اینڈ آئی تھنک اٹ واز آئی واز لسننگ اینڈ اٹ واز لرننگ ا لاٹ جہاں تک جیو پالیٹکس کا تعلق ہے اس الیکشن کا تو میرے خیال میں وہ کل میں پڑھ رہا تھا سٹوری واشنگٹن پوسٹ میں کل آئی ہے اور انہوں نے کیا کہا ہے انہوں نے کہا ہے ان اردوغان ڈیفیٹ وڈ مارک اے وکٹری فار لبرل ڈیموکریسی ورلڈ وائڈ کہ اردوغان کی شکست جو ہے وہ لبرل جمہوریت کے لیے فتح ہوگی پوری دنیا میں
تو آپ دیکھ لیں کہ اس الیکشن کی اہمیت صرف ترکی تک محدود نہیں صرف خطے تک محدود نہیں بلکہ عالمی اہمیت ہے اور خاص طور پہ مغرب کے حوالے سے اور مغرب اور مشرق کا جو رشتہ ہے ویسٹ اینڈ ایسٹ کا اس کے لیے کتنی کلیدی اہمیت ہے اینڈ کیونکہ اردوغان سارا ایشو اس وقت ترکی اور ترکی کے جو لیڈر ہیں اردوغان who I think is probably the greatest Muslim leader in the 21st century اور مصطفیٰ کمال اتاترک کے بعد سب سے فیمس سب سے عظیم اور سب سے مقبول ترکی کے لیڈر ہیں اب انہوں نے جو بنیاد رکھی ہے کہ جی انہوں نے پینٹ کیا ہے اردوغان صاحب کو کہ یہ ایک جمہوریت کے خلاف ہیں اور یہ کوئی آمریت کے حامی ہیں حالانکہ یہ بالکل پروپیگنڈا جو ہے اس کے برعکس ہے لیکن یہ اس سے واضح ہو گیا ہے کہ جو مغرب کی قوتیں ہیں جس میں امریکہ بھی شامل ہے اور جس میں یورپین یونین کے بیشتر ممالک بھی شامل ہیں وہ اردوغان کے خلاف ہیں آک پارٹی کے خلاف ہیں اور وہ کمال کلیچ داز دونوں کے ساتھ ہیں جو انہوں نے الزام لگایا ہے میں تھوڑا سا اس پر حقائق پر بات کروں کیونکہ وہ تو ایک اوپینین ہے اردوغان صاحب نے جمہوریت کا ساتھ صرف ترکی کے اندر نہیں دیا ترکی کے باہر بھی دیا ترکی کے اندر جب ان کے خلاف ملٹری کو ہوا جولائی 2016 میں تو 250 لوگ مارے گئے بومنگ بھی ہوئی اور اس کا دفاع میں پوری ترکی قوم باہر نکل آئی اور اس کے نتیجے میں کوئی 150 جرنلز جیل میں اور ان کے سزائیں ہوئیں اور کافی تبدیلی آئی آپ دیکھیں کہ جو مصر میں ملٹری کو ہوا اس کی ترکی نے مخالفت کی تونیشیا میں جب ٹیک اوور ہوا پریزیڈنشل کو ہوا جمہوریت کے خلاف پریزیڈنٹ کیس سعید کی اس کی ترکی نے مخالفت کی جو سب سے پہلی دفعہ فلسطین میں ایک جمہوری حکومت آئی الیکٹڈ گورنمنٹ ان 2006 ان غازہ خاص طور پہ حماس کا الیکشن جو جیتا جس میں پریزیڈنٹ کارٹر نے کہا تھا دس از دا فریسٹ الیکشن ان دا عرب ورلڈ اس کی بھی انہوں نے حمایت کی اور آپ دیکھیں کہ لیبیا کے اندر بھی وہ ایک متحدہ لیبیا کی حمایت کرتے ہیں اور منافقت دیکھیں مغرب کی اور خاص طور پہ امریکہ کی کہ انہوں نے ڈیموکریسی سمٹ کیا تھا پریزیڈنٹ بائیڈن نے اس میں انہوں نے پریزیڈنٹ اردوغان کو دعوت نہیں دی کہ نہیں یہ جمہوریت نہیں کہ اور جو سو کالڈ لبرل ڈیموکریسی کی بات کرتے ہیں انہوں نے مودی کو دعوت دی اور نیتن یاہو کو دعوت دی انڈیا اور اسرائیل کے لیڈر دونوں جو ایک نیو فاشسٹ ہیں تو آپ یہ دیکھ لیں کہ ان کی اپروچ کیا ہے اور ہیومینیٹیرین ایشوز میں بھی پریزیڈنٹ اردوغان کا بڑا رول ہے یہ گرین کے حوالے سے ڈیل کروائی یوکرین اور رشیا کی اور بھی پالیسیز جو ہیں انڈیپینڈنس تو ان کی جو انڈیپینڈنٹ پالیسی ہے اور خاص طور پہ مظلوم مسلمانوں کی جو آواز ہے وہ کھٹکتا ہے سو یہ بڑی بنیادی بات ہے اگر خدا نہ خواستہ میں کہوں گا اگر اردوغان صاحب کی شکست ہوتی ہے اور یہ اپوزیشن جو ہے پاور میں آ جاتی ہے تو اس کے کیا نتائج ہوں گے ایک تو ہے کہ ترکی کے اپنے حوالے سے جو سچویشن ہے وہ بڑی واضح ہے کہ ایک مغرب کے لیے وہ ایک جھکاؤ جو ہے کمال کلیچ داروغلو کا وہ بڑا واضح ہے نیٹو کے قریب چلا جائے گا نیٹو کا ممبر تو ہے لیکن نیٹو کا ایکٹیو ممبر نہیں ہے ترکی اس وقت وہ روس سے بھی ہتھیار یورپین یونین کے قریب چلا جائے گا سو جو جھکاؤ ان کا تھا دوسرے ممالک کی طرف رشیا سے انڈیپینڈنٹ پالیسی چائنا سے پالیسی مسلم دنیا وہ ایک جھکاؤ مغرب تک چلا جائے گا کیونکہ یہ کافی پرو ویسٹ ہے کمال صاحب سی ایچ پی نمبر ون نمبر ٹو جو ترکی میں ایک بیلنس لائے تھے ترکش سوسائٹی میں کیونکہ اس میں بھی ایک لبرل انتہا پسندی تھی ترکی کے اندر کہ کم سے کم وہ ایک مسلمان ملک کے ہوتے ہوئے انہوں نے ایسے کام بھی کیے کہ جو مسلمانوں کے جو خاص طور پہ
जो सेंटिमेंट्स हैं उनके उनको ठेस भी पहुंचा, तो वो एक सेकुलरिज्म की तरफ वापसी शुरू कर देंगे, दूसरा इम्पोर्टेंट इम्पैक्ट होगा। तीसरा ये होगा कि जो प्रेसिडेंट अर्दोगान जो हैं पैन इस्लामिस्ट हैं, वो पैलेस्टाइन, कश्मीर, रोहिंग्या सारे इश्यूज को बड़ा स्ट्रांगली सपोर्ट करते हैं। कश्मीर के ऊपर पाकिस्तान के अलावा वाहिद मुल्क है जो यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली में तकरीर में कहते हैं कश्मीरी अवाम के हवाले से। रोहिंग्या में इन्होंने सबसे पहले स्टैंड लिया, उनकी बेगम भी उधर पे ही सपोर्ट भी किया, तो वो पैन इस्लामिज्म से पैन तुर्किज्म चला जाएगा। और ये खास तौर पे इशू जो एक बड़ा इम्पोर्टेंट है जिसका तुरान साहब ने भी जिक्र किया, शफीक साहब ने भी जिक्र किया, सीरियन रेफ्यूजीज का 3.5 मिलियन सीरियन रेफ्यूजीज हैं। ये सारी पार्टी सिवाय आग पार्टी के सब कहते हैं इनको निकालो, ये बोझ हैं, ये मसले पैदा कर रहे हैं। और लेकिन सदर अर्दोगान ने कहा करी ह्यूमैनिटेरियन इशू है, उनको वेलकम किया, उनको रीसेटल भी किया, उनके लिए मदद भी की, लेकिन ये उसके लिए बड़ा इम्पैक्ट होगा एंड पैन इस्लामिज्म से पैन तुर्किज्म हो जाएगा। सो जो ट्रेंड है वो मगरब की तरफ चला जाएगा और एक बड़ी मजबूत और पुख्ता और ठोस आवाज मुजलूम मुसलमानों के लिए वो निकल जाएगी और एक बैलेंस जो नया क्रिएट हो रहा है, द वर्ल्ड इज बीइंग ट्रांसफॉर्म्ड, आप देखें। और जियोपॉलिटिक्स के हवाले से दो तीन जो तब्दीलियां आई हैं, ईरान सऊदी अरेबिया की जो सुलह कराई है चाइना ने, उससे बिल्कुल ताकत का तवाजन तब्दील हो गया है। उसके अलावा यूक्रेन की जंग में जो ग्लोबल साउथ के ममालिक कहते हैं हम, जिसमें पाकिस्तान भी शामिल है, एशिया के ममालिक भी शामिल है, मिडल ईस्ट भी शामिल है, उनको स्ट्रेटेजिक स्पेस मिली है, उन्होंने एक इंडिपेंडेंट पोस्चर अख्तियार किया, बैलेंस्ड पॉलिसी अख्तियार की है और उससे बड़ा फर्क पड़ा है। और अभी आपने देखा कि पिछले हफ्ते अमेरिका के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर जेक सलिवन वो सऊदी अरेबिया गए 7 मई को, पिछले इतवार को, और उनके साथ कौन थे, हिंदुस्तान के कौमी सलामती के मशीर अजीत डोवल, और साथ वो यूएई के भी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर थे शेख तानून। और उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि मशरकी वस्ता और जनूबी एशिया में एक इकट्ठे हो जाएं, रीजनल कनेक्टिविटी हो, और रीजनल कनेक्टिविटी जनूबी एशिया से हिंदुस्तान के जरिए हो, और इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए ऊपर हम कोऑपरेट करें, रेलवे बनाएं, डेवलपमेंट करें, यानी कि जो चाइना का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है BRI, जिसका पाकिस्तान के अंदर CPAC एक सतून है, उसके मद्दे मुकाबल हिंदुस्तान को वो इंस्टॉल करना चाह रहे हैं मिडल ईस्ट के अंदर, अमेरिकन जैसे पहले 9/11 के बाद उन्होंने अफगानिस्तान में इनको जबरदस्ती अंदर सीट दिया था अफगानिस्तान के अंदर हिंदुस्तान को, अभी इसी तरीके से वो मशरकी वस्ता में भी वो करना चाहते हैं। तो उस हवाले से मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ा एक नुकसान होगा। मैं एक और आपको मिसाल देना चाहता हूँ, मैं तुर्की जाता रहता हूँ, जैसे बताया आसिफ भाई ने कि काफ़ी लोगों से मुलाकात होती है। इन्होंने अर्दोगान साहब ने एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई है जो इस्तांबुल बेस्ड है, लीग ऑफ पार्लियामेंटेरियंस फॉर अल-कुद्स, पार्लियामेंट्री फोरम है, उसकी एग्जीक्यूटिव कमेटी का मैं भी मेम्बर हूँ, और उसमें यमन से, फलस्तीन से, मिस्र से, अलजायर से, गल्फ से, इंडोनेशिया से, नाइजीरिया से, इटली से, पूरी दुनिया से उनमें मेंबरशिप है, और हर दो साल के बाद कॉन्फ्रेंस भी होती है। तो वो आप देखें कि उन्होंने पूरा एक इदारा कायम किया है, और जो खास तौर पे इख्वान अल मुस्लिमीन जो थी रूलिंग पार्टी थी मिस्र की, उसके कई कायदीन जो बच गए, जो जेल में नहीं गए या जिनको मार नहीं दिया मुर्सी ने, उसने सीसी ने, अब्दुल फतेह अल सीसी जो इस वक्त प्रेसिडेंट है इजिप्ट का, फौजी डिक्टेटर जो है, वो इस वक्त क्याम पजीर कहाँ है, या इस तुर्की में या दोहा में, तो उसको भी उन्होंने पना दी, उनको रोल दिया हुआ है, उनसे मुशावरत भी होती है, उनका सारा हो गया। तो जो एक सबसे बड़ी बात है कि इस वक्त मुस्लिम दुनिया में इतनी इफेक्टिव वॉइस नहीं है जो मुसलमानों के मफादात का तर्जमानी कर सके, जैसे कि सदर अर्दोगान करते हैं। और मैं समझता हूँ कि उन्होंने टर्की को एक नया रोल दे दिया है,
جو چار میں کہتا ہوں مسلم مڈل پاورز ایمرج کر رہے ہیں 21ویں صدی میں, جس میں طاقت کا توازن جو تبدیل ہو رہا ہے مغرب سے مشرق تک, اور یہ ایشین سینچری میں ہم بات کرتے ہیں, امریکن سینچری کا خاتمہ ہو رہا ہے اور ایشین سینچری کی جا رہے ہیں. جیسے علامہ اقبال نے فرمایا تھا 100 سال 90 سال پہلے, دیکھ مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو دیکھ, اور وہ گرا خواب چینی سنبھلنے لگے, ہمالیہ کے جشن میں ابھرنے لگے. گیا دور سرمایہ داری, گیا تماشا دکھا دینے داری, گیا چین کا رائز, چین کا آگے آنا, ایشین سینچری, اس میں پاکستان, ترکی, ایران اور سعودی عربیہ, یہ کی پلیئرس ہیں جو اپنے اپنے ڈومینس میں بڑا امپورٹنٹ رول ادا کرے, اور اس میں پاکستان کا بڑا کلیدی کردار ہے کہ پاکستان کے تین سب کے ساتھ بہت قریبی تعلقات ہیں, ترکی کے ساتھ بھی, سعودی عربیہ کے ساتھ بھی, ایران کے ساتھ بھی, اور پہلے ایران اور سعودی عربیہ کی چپکلش تھی, لیکن اب چین کے بدولت چین نے جو ایک بڑا مثبت کردار ادا کیا ہے, ان میں اب صلح بھی ہو گئی ہے, تعلقات معمول پر بھی آ گئے ہیں, اور یہ فیصلے امریکہ میں نہیں ہوئے, مغرب میں نہیں ہوئے, یورپ میں نہیں ہوئے, یہ فیصلے ایشیا ممالک نے کیے, چائنا نے کیے ہیں, اور اس سے ایک بڑی ایک تشویش کی لہر پھیل رہی ہے. اور اسی طریقے سے ترکی نے جو رول ادا کیا ہے, خاص طور پہ روس کے ساتھ وہ تعلقات بھی بڑھا رہے ہیں اپنے, انہوں نے ان سے اسلحہ بھی لیا ہے, اور اسلحہ وہ اپنا خود بھی بڑا پروڈیوس کر رہے ہیں, تو ترکی کا بھی رول ایک بڑا تبدیل ہو گیا ہے, اور وہ رول پہلے تھا ایز این ایکسٹینشن آف امریکن فورن پالیسی, مغرب کا ایک آؤٹ پوسٹ تھا اس خطے میں, اب وہ رول ادا نہیں کر رہا. تو میرے خیال میں سب سے بڑا جو نقصان ہوگا خدا نہ خواستہ اور دوگان صاحب کا شکست ہوتی ہے, وہ ہوگا مسلم دنیا کو, اور لارجر لیول پر خاص طور پہ ہمارا تو بڑا خاص رشتہ بھی ہے, لیکن یہ اس کے باوجود میں یہ کہوں گا کہ ترکی کے ساتھ پاکستان کے جو تعلقات ہیں اس کی نوعیت ایک یونیک ہے کہ وہ پیپل ٹو پیپل ہیں, اور وہ پاکستان بننے سے پہلے کے ہیں, کیونکہ وہ خلافت مومنٹ سے جب ہندوستان کے مسلمانوں نے ساتھ دیا تھا ترکش عوام کا, اس وقت سے ہیں. تو اگر حکومت تبدیل بھی ہوتی ہے, جو پاکستان کی اور ترکی کی قربت ہے اس میں تو فرق نہیں آئے گا, لیکن ترکی کا چونکہ علاقائی اور عالمی کردار تبدیل ہوگا, اس میں علاقائی سیاست اور عالمی سیاست میں بہت گہرے اثرات ہوں گے, اور اس سے میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح ترکی ہمیں اب سپورٹ کرتا ہے خاص طور پہ کشمیر پر اور ایشوز پر, شاید وہ اس میں کچھ فرق آئے, کیونکہ ان کا جھکاؤ اور ان کا جو اس پر انٹرسٹ ہے مسلم دنیا سے وہ کم ہو جائے گا, اور نسبتاً وہ ان کا جھکاؤ مغرب کی طرف ہو جائے گا اگر وہ حزب اختلاف کے لیے لیڈر جیتے ہیں. تو یہاں تک میں کہوں گا, لیکن یہ واضح ہے کہ یہ بڑا پچھلے 20 سالوں کا سب سے اہم الیکشن ہے ترکی کی تاریخ میں, تو ہم دعا کرتے ہیں کہ الیکشن منصفانہ ہوں, پرامن طریقے سے ہو جائیں, اور اس میں آک پارٹی اور اردوغان صاحب کامیاب ہوں انشاءاللہ. بہت شکریہ سینیٹر مشاہد حسین سید صاحب. اور جیسا کہ انہوں نے کہا کہ یعنی جو ویسٹرن میڈیا ہے وہ ایک طریقے سے سیلیبریٹ کر رہا ہے کہ یہ جو اردوغان صاحب کی شکست کے بارے میں وہ جو اینٹیسیپیشن ہے ان کی کہ یہ لبرل ڈیموکریسی کی پوری دنیا میں فتح ہوگی, لبرل ڈیموکریسی کی جو ہماری آبزرویشنز ہیں وہاں پر ترک معاشرے, تو ایک طویل عرصے سے ویسٹ کا یہ کنسرن تھا کہ جو نجم الدین اربکان صاحب کی تحریک ہے جس کو وہ ملی گروش کہتے تھے, گروش جو ہے یہ ویژن کے معنی میں استعمال ہوتا ہے, اور ملی کو چونکہ اسلام کا ورڈ ڈائریکٹلی آپ یوز نہیں کر سکتے تھے, تو وہ ملی کا ورڈ جو ہے وہ ایک آلٹرنیٹیو کے طور پر وہ استعمال کرتے تھے اپنی ساری جو اصطلاحات تھیں. تو ملی گروش دراصل اس سے مراد اسلامک ویژن تھا,
और इस मिल्ली गुरुश की जो जमातें हैं वो इस वक्त एक तरफ जिनकी रूट्स मिल्ली गुरुश में हैं, वो एक तरफ तो अक पार्टी है जो सबसे बड़ी पार्टी है इस आइडियोलॉजी की, और इसी तरह से जो इस वक्त अपोजिशन का अलायंस है उसके अंदर भी सादत पार्टी भी है, और इसी तरह से न्यू रिफा पार्टी जो नजमुद्दीन अरबकान साहब के बेटे की पार्टी है वो अक पार्टी के साथ अलायंस में है। तो ये मिल्ली गुरुश जो है ये इस वक्त दोनों साइड्स पर आपको नजर आता है। मैं समझता हूं कि जो ये मिल्ली गुरुश की तहरीक की स्ट्रगल है गुज़श्ता 50 साल से ज्यादा की जो एक स्ट्रगल है, इसके नतीजे में कुछ अचीवमेंट्स हुई हैं तुर्क माशरे में और तुर्क रियासत में। इस तहरीक को मैं पार्टी का नाम नहीं, पार्टियां मुख्तलिफ हो सकती हैं, लेकिन ये जो मूवमेंट है मिल्ली गुरुश की इन्होंने अचीव किया है, और बतदरीज जो है वो जमहूरी इस्तेहकाम आया है, बतदरीज जो है वो सिविल बालादस्ती की तरफ गए हैं, और मिलिट्री तसल्लुत की बजाय और एक डीप स्टेट तसल्लुत की बजाय सिविल बालादस्ती की तरफ गए हैं। इसी तरह से अपने जो इस्लामी और दीनी तहजीबी अकदार की तरफ और तहजीबी शनाख्त की तरफ एक सफर जो है वो मुसलसल जारी रहा है, और इसी को वेस्ट जो है वो क्रीपिंग इस्लाम कहता था कि जो रींगने वाला इस्लाम जो कि बहुत खुफिया तरीके से और वो तुर्क माशरे के अंदर दाखिल हो रहा है, मेरा ख्याल है कि वो क्रीपिंग इस्लाम हैज ऑलरेडी क्रेप्ट इन, वो रींगता हुआ जो है वो तुर्क समाज में ऑलरेडी दाखिल हो चुका है, और इस वक्त तुर्की के गली महल्लों में ऐसे वक्फ मौजूद हैं, ऐसे इदारे मौजूद हैं जो कि अपने नौजवानों की तरबियत कर रहे हैं और इस तहजीबी अपने अकदार की तरफ उनको उनके साथ ताल्लुक जो है वो मजबूत करने की। मैं समझता हूं कि ये जो सोशल चेंज है वो पॉलिटिकल चेंज से भी ज्यादा अहम है और ज्यादा डीप रूटेड है और ज्यादा जो है ज्यादा उम्र तक रहने वाली है, एक मुस्तकिल इसकी नौइयत है। इसके मुकाबले में हम देखते हैं कि जो किलिचदर ओग्लू का अलायंस है उनके अंदर कॉमन चीज सिवाय इसके कोई नहीं है कि वो सब इस बात पर मुत्तफिक हैं कि अर्दोगान साहब को रिमूव कर देना चाहिए। अब अर्दोगान साहब की रिमूवल के बाद क्या एजेंडा होगा उसके दरमियान हर एक का अपना अपना एक एजेंडा है, और इस अलायंस को जो शख्सियत लीड कर रही है वो शख्सियत भी एक कमजोर शख्सियत है, इसीलिए वेस्ट जो है वो इसको सेलिब्रेट करता है कि जो वेस्ट का तसल्लुत है वो एक कमजोर रियासत के सरबराह अगर आ जाएगा तो वेस्ट ये तवक्को रखता है कि उनको ज्यादा आसानी होगी मैनिपुलेशन में, लेकिन इम्कानात ये हैं कि ये शॉर्ट लिव्ड होगा, ये बहुत तवील नहीं होगा और बहुत स्टेबल अलायंस नहीं होगा, और जो तुर्की के मुआशरे में ऑलरेडी एक चेंज जो है आ चुकी है और काफी उसको मुस्तहकम हो चुका है वो दोबारा से वो जो दीनी शनाख्त है वो किसी न किसी शक्ल में कुछ अरसे बाद जो है वो इसका इजहार होगा। बहरहाल जैसे मुशाहिद हुसैन साहब ने कहा कि पाकिस्तान और तुर्की का जो ताल्लुक है वो पीपल टू पीपल है, और हम तवक्को रखते हैं कि इस इंतखाबात के ये इंतखाबात जो है ये ट्रांसपेरेंट हो, और जाहिर है कि हमारी हमदर्दियां रजब तैयब अर्दोगान साहब के साथ हैं कि वो एक मजबूत शख्सियत के मालिक हैं और इस वक्त वो इस ये सलाहियत रखते हैं कि तुर्की को लीड करें एक इकोनॉमिकली भी और पॉलिटिकली भी, लेकिन बहरहाल ये है कि पाकिस्तान और तुर्की के जो ताल्लुकात हैं वो पीपल टू पीपल हैं, और हम ये तवक्को रखते हैं कि ये जो एक सफर कामयाबियों का तुर्क मुआशरे ने किया है, तुर्क कौम ने किया है, ये जारी रहेगा। मैं अपने तमाम मेहमानों का, जनाब सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद साहब का, जनाब डॉक्टर फुरकान हमीद साहब का, जनाब तुरान किशलकजी साहब का, जनाब अहसन शफीक साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, और अपने तमाम सामईन और नाजरीन का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने ग्लोबल डायलॉग फॉर पीस के इस प्रोग्राम में हमारे साथ शिरकत की। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। थैंक यू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। थैंक यू वेरी मच। रूहुमु एरितिप्ते kalıpta dondurmuşlar.
Onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar. İçinde tüten bir şey. Hava, renk, eda, iklim. O benim zaman mekan aşıp geçmiş sevgilim. Çiçeği altın yıldız.